अस्सलाम वालेकुम डिफेंस व्यूअर्स। फ्रेंड्स, ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान एयरफोर्स को चीन से J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट अगले चंद माह में डिलीवर कर दिया जाएगा। इस खबर के हवाले से मुस्तनद सोर्स और पॉसिबिलिटी से मुतालिक हमारा अपना एनालिसिस भी इस वीडियो में शामिल होगा। इसके अलावा इस रिपोर्ट में बयान किए गए J-35A से मुतालिक मिसाइल्स और दीगर डिटेल्स को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, नामवर डिफेंस वेबसाइट जेन्स ने अपनी रीसेंट रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान एयरफोर्स अगले चंद माह में चीन से J-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का एयरफोर्स वर्जन हासिल कर लेगी। जेन्स ने पाकिस्तान के सीनियर ऑफिशियल का हवाला देते हुए कहा है कि पाकिस्तान को J-35A अगले चंद माह में डिलीवर होना शुरू हो जाएगा, जबकि इस हवाले से पाकिस्तानी पायलट्स भी पहले ही चीन में इस तैयारे को फ्लाई करने से मुतालिक तरबियत हासिल कर रहे हैं। इसके अलावा मजीद कहा गया है कि पाकिस्तान इन तैयारों के साथ चीन से तकरीबन 400 किलोमीटर रेंज रखने वाले PL-17, जिनको PL-21 भी कहा जाता है, वो लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल्स भी हासिल कर रहा है। फ्रेंड्स, जेन्स एक नामवर और ऑथेंटिक डिफेंस न्यूज मीडिया आउटलेट है और इसकी जानिब से ये खबर यकीनी तौर पर कई एतबार से मुस्तनद और वेरीफाइड है। जेन्स ने इस रिपोर्ट में मजीद बताया है कि पाकिस्तानी ऑफिशियल्स की तरफ से पाक फिज़ाइया के लिए एक्वायर किए जाने वाले J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की तादाद डिस्क्लोज नहीं की गई। ताहम जेन्स इससे पहले रिपोर्ट कर चुका है कि पाकिस्तान चीन के साथ 30 से 40 J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन से मुतालिक बातचीत कर रहा है। यहाँ इस बात का तज़किरा करना जरूरी है कि पाकिस्तान और भारत के साथ मई के अवाइल में होने वाली कशीदगी के बाद इस किस्म की स्पेकुलेशंस पहले ही रिपोर्ट की जा चुकी हैं कि पाकिस्तान शायद चीन से J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट तवक्को से पहले हासिल कर सकता है। गो के इस बारे में अभी तक मुस्तनद ज़राए से कोई रिपोर्ट सामने नहीं आई थी। अलबत्ता जेन्स की हालिया रिपोर्ट ने इन खबरों को एक लिहाज से न सिर्फ वैलिडेट कर दिया है, बल्कि इस किस्म की रिपोर्ट दरअसल पाकिस्तान और चीन के पहले से मजबूत दिफाई ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर ले जाने की भी एक लिहाज से तस्दीक है। फ्रेंड्स, अब से चंद घंटे पहले चाइनीज सोशल मीडिया पर इमेजेस और इंफॉर्मेशन शेयर की गई है कि चीन की एयरफोर्स के वूहू एयरबेस पर सैटेलाइट इमेजेस के हवाले से ये दावा किया गया है कि चीन की एयरफोर्स की 9th एयर ब्रिगेड को गालबन पहले सीरियल प्रोड्यूस J-35A तैयारे डिलीवर कर दिए गए हैं। इस हवाले से एक इमेज भी जारी किया गया है जिसमें ये क्लियरली देखा जा सकता है कि चीन के J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को क्रू मेंबर्स की जानिब से टेस्ट किया जा रहा है। ख्याल है कि अब से चंद रोज पहले चीन की एविएशन इंडस्ट्री की जानिब से J-35A के पहले सीरियल प्रोड्यूस यूनिट्स को टेस्ट फ्लाइट कंडक्ट करते हुए देखा गया था, जबकि इस बात के कभी इम्कानात हैं कि चीन की एयरफोर्स को वाकई इब्तदाई सीरियल प्रोड्यूस यूनिट्स डिलीवर किए जा चुके हैं। इधर चीन की नेवी के लिए खास तौर पर तैयार किए जाने वाले J-35 कैरियर बॉर्न स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के भी 2 यूनिट्स को देखा गया है, जिनके बारे में ये स्पेकुलेट किया जा रहा है कि ये भी शायद इब्तदाई सीरियल प्रोड्यूस यूनिट्स में से एक हैं। फ्रेंड्स, अगर ये रिपोर्ट्स दुरुस्त नहीं तो ऐसे में इस बात की पॉसिबिलिटी मौजूद है कि पाकिस्तान एयरफोर्स भी तवक्को से बहुत पहले J-35A के इब्तदाई यूनिट्स अगले चंद माह में रिसीव कर सकती है। चीन की डिफेंस इंडस्ट्री की डेवलपमेंट्स और खास तौर पर सेंसिटिव वेपन्स की प्रोडक्शन और उससे मुतालिक इन एसेट्स की चाइनीज आर्म फोर्सेस में इंडक्शन के बारे में आमतौर पर रिपोर्ट्स कुछ देर के बाद ही सोशल मीडिया पर शेयर की जाती हैं। लिहाजा इस बात की पॉसिबिलिटी मौजूद है कि शायद चीन की एयरफोर्स को अब से चंद हफ्ते पहले ही J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट डिलीवर किए गए हैं। अगर चीन की एयरफोर्स इस साल के मिड में ही J-35A इब्तदाई तौर पर इंडक्ट करना शुरू कर देती है तो यकीनी तौर पर अगले चंद माह में वो J-35A के कुछ यूनिट्स पाकिस्तान को भी डिलीवर कर सकता है। आपकी इस डेवलपमेंट और इस पॉसिबिलिटी के बारे में क्या ओपिनियन है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। फ्रेंड्स, J-35A जिसको शेनयांग एयरक्राफ्ट कारपोरेशन तैयार कर रही है, दरअसल ये चीन की नेवी के लिए खास तौर पर तैयार किए जाने वाले J-35 कैरियर बॉर्न स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का ही एयरफोर्स वर्जन है। चीन की जानिब से इसी एयरफोर्स वर्जन को एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए भी मुख्तलिफ दिफाई नुमाइशों में स्केल मॉडल के साथ प्रेजेंट किया जा रहा है और चीन इसी ही एयरफोर्स वर्जन को नियर फ्यूचर में पाकिस्तान को प्रोवाइड करेगा। ख्याल रहे कि FC-31 भी इसी तैयारे के इब्तदाई वर्जन या इब्तदाई यूनिट्स को कहा जाता था और
اور اب اس کو J-35 اور J-35A کہا جاتا ہے۔ J-35A کا اگر J-35 کیریئر بورن اسٹیلتھ ایئر کرافٹ سے فرق پر بات کریں تو J-35A پر نہ تو فولڈڈ ونگز اور نہ ہی اریسٹنگ ہک موجود ہوگی، اس کے علاوہ اس کا ونگ سپین بھی نسبتاً J-35 یعنی کیریئر بورن اسٹیلتھ ایئر کرافٹ سے نسبتاً کم ہے۔ اس کے علاوہ J-35A میں امپروو ایرو ڈائنامک پرفارمنس جو بنیادی طور پر ویٹ سیونگ کی بدولت حاصل ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ یہ نیول ورژن سے نسبتاً پہلے انیشیل آپریشنل کیپیبلٹی حاصل کر لے گا۔ J-35 کی اگر اسپیسیفکیشنز کی بات کریں تو یہ طیارہ لینتھ میں 17.3 میٹر اور ہائٹ 4.8 میٹر رکھتا ہے، جبکہ اس کا ونگ سپین 11.5 میٹر ہے۔ اس کا نارمل ٹیک آف ویٹ 17.5 ٹن بتایا گیا ہے، جبکہ میکسیمم ٹیک آف ویٹ 28 ٹن اور اس کا انٹرنل فیول کے ساتھ کامبیٹ ریڈیس 1250 کلومیٹر ہے۔ اس کی میکسیمم سپیڈ 1.8 ماک بتائی جاتی ہے، جبکہ سروس سیلنگ تقریباً 50,000 فیٹ ہے اور یہ ٹوٹل 8 ٹن کا ویپنز لوڈ کیری کر سکتا ہے، جس میں سے 2 ٹن انٹرنل اور 6 ٹن ایکسٹرنلی ویپنز بے پر کیری کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز J-35A کے اگر ویپنز پیکج کی بات کریں تو یہ 5th جنریشن کامبیٹ ایئر کرافٹ انٹرنل ویپن بے میں 6 ایئر ٹو ایئر میزائلز کو کیری کر سکتا ہے، جس میں PL-10E شارٹ رینج ہائی آف بور سائٹ ایئر ٹو ایئر میزائل اور PL-15E بیونڈ ویژول رینج ایئر ٹو ایئر میزائل کے علاوہ PL-21 یا PL-17 کہے جانے والے ایکسٹرا لانگ رینج ایئر ٹو ایئر میزائلز قابل ذکر ہیں۔ گو کے فولڈڈ ونگز کے ساتھ PL-15 اور PL-10 ٹوٹل 6 کی تعداد میں انٹرنل ویپن بے میں کیری کیے جا سکتے ہیں، تاہم PL-21 یا PL-17 کہے جانے والے ایکسٹرا لانگ رینج ایئر ٹو ایئر میزائلز کے ٹوٹل 4 میزائلز اس کے انٹرنل ویپن بے میں کیری کیے جا سکتے کی اطلاعات ہیں۔ ایئر ٹو گراؤنڈ ویپنز میں LS-6 اور FT-7 سیریز کے گائیڈڈ بامز کے علاوہ GB-50 کے گائیڈڈ بامز اور اس کے ایکسٹرنل ہارڈ پوائنٹس پر بوقت ضرورت اینٹی شپ رول میں YJ-83 کے اینٹی شپ کروز میزائل اور YJ-91 اینٹی ریڈیشن میزائلز بھی اس کے ویپنز پیکج میں شامل ہیں۔ فرینڈز چین کے J-35 پر انیشلی ٹیسٹنگ کی غرض سے WS-21 اسموک لیس 9 ٹن کلاس کے ٹربو فین انجنز کا استعمال کیا جا رہا تھا، تاہم اس ٹوین انجن اسٹیلتھ ایئر کرافٹ پر فیوچر میں WS-19 10 ٹن کلاس کے انجنز کا استعمال کیا جائے گا۔ اس انجن کے بارے میں یہ توقعات ہیں کہ اس کے لیٹر ویریئنٹس کو تھرسٹ ویکٹر کنٹرول یعنی TVC نوزل سے بھی اکوپ کیا جائے گا، جو اس طیارے کی منوربلٹی کو مزید انہینس کر دے گی۔ گو کے ارلیئر ورژن میں نان اسٹیلتھی نوزلز کا استعمال کیا جا رہا تھا، تاہم نئے انجنز میں ریڈار کراس سیکشن کو ریڈیوس کرنے کی غرض سے اسٹرینتھ کریکٹرسٹکس رکھنے والی نوزلز کے علاوہ اس کے ہاریزونٹل سٹیبلائزر کو بھی پارشلی شیلڈ کیا گیا ہے، جو یقینی طور پر اس طیارے کی سروائیویبلٹی اور اسٹیلتھ فیچرز کو فردر امپروو کرنے کا باعث بنے گا۔ فرینڈز گو کے پاکستان ایئر فورس نے حالیہ کشیدگی کے دوران اپنے مد مقابل انڈین ایئر فورس پر ٹیکنالوجیکل برتری کو واضح طور پر ثابت کیے ہے، تاہم J-35A کی پاکستان ایئر فورس میں فارمل انڈکشن یقینی طور پر پاکستان ایئر فورس کو کئی حوالوں سے اپنے مد مقابل انڈین ایئر فورس پر ایج پرووائڈ کرے گی۔ اس سے پہلے بھی پاکستان کے ریٹائرڈ ایئر فورس آفیشلز اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ پاکستان ایئر فورس میں J-35A اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کی انڈکشن کی صورت میں اسے اپنے روایتی حریف پر تقریباً 10 سال کی برتری حاصل ہو جائے گی۔ گو کہ انڈیا بھی گزشتہ کچھ عرصے سے اور خاص طور پر ریسنٹ کشیدگی کے بعد بڑی تیزی سے اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کی انڈکشن پر غور اور کوششیں کر رہا ہے، تاہم بظاہر یہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ بھارت اگلے 3 سے 4 سال میں Su-57 یا پھر F-35 کی صورت میں کسی ایک اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کو انڈکٹ کر پائے گا۔ دوسری جانب پاکستان ایئر فورس کی جانب سے اگلے 1 سے 1.5 سال میں J-35A کی فارمل انڈکشن اور اس کو آپریشنلائز کیے جانے کی توقع کی جا سکتی ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو J-35A سے متعلق لیٹسٹ اپڈیٹس اور اس بریکنگ نیوز سے متعلق بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔